अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबशर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और अगर आपको सियासत खेलने से फुर्सत मिल गई है, आपस में लड़ाई झगड़ों से आपको टाइम से आप फारिग हो गए हैं, आपने खाना वाना खा लिया है और आप आराम से अब टेलीविज़न के आगे बैठे हैं और कोई फ़िल्म देख रहे हैं, नेटफ्लिक्स वगैरह देख रहे हैं, तो मैं आपको एक खबर सुनाऊँ और आपको एक खबर मैं ऐसी बताऊँगा, आपको चौंका देगी और आपके रोंगटे खड़े कर देगी। लेकिन मैं ये भी शर्त लगाता हूँ कि इसका रिएक्शन क्या होगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो व्हाट्सएप के ऊपर गालम गलौज करेंगे, कुछ शायद दिल जले नीचे कमेंट भी लिख दें, लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर है इसके से ज़्यादा आपकी और हमारी औकात नहीं है। आप लोग यानी जो अपने आप को कहते हैं ना कि हम जिंदा कौम है, हम जिंदा कौम है, बेसिकली आप लोगों को पता चले कि आप नहीं, सारी मुर्दा कौम है। और वो क्यों मैं कह रहा हूँ, वो मैं आपको कह रहा हूँ एक बात बताने के लिए कि आप अभी ज़रा आपको पता चल गया कि शाम पूरा मलिया मेट हो गया, शाम के ऊपर बॉम्बिंग कर ली। शाम के ऊपर किसका इस वक्त कब्जा है? इजराइल का। इजराइल की आर्मी और किसकी आर्मी एक साथ है वहां पे जो अंदर गई है? टर्की की। यानी मुसलमानों का वो मुल्क जो हमें उर्दगाल दिखाता है ड्रामे वगैरह के, घोड़ों पे, यहाँ पे घोड़ों पे सारी कौम चलती जा रही है, उस तरह की पगड़ियाँ पहनना शुरू हो गए हैं शादी ब्याह पे, और दूल्हा जो थे सारे के हम उर्दगाल गाजी बन गए। और जिस जो तैयब उर्दगान को इतना इतना हीरो कहते थे, जब मैंने कहा था कि ये आपको एक दिन ये आपको अपनी औकात दिखाएगा तो आपको पता चलेगा, तो याद करें वो दिन कि मुझे कितनी कितनी गालियाँ लिखी थी यूट्यूब पे सारों ने, और कितना कितना बुरा भला कहा था। आज टर्की और इजराइल मिलकर सीरिया के ऊपर काबिज है। रेबल फोर्सेस भी हैं। रेबल फोर्सेस जो हैं उनके अंदर जितने लोग हैं वो या इजराइल के ट्रेंड हैं या अमेरिका के ट्रेंड हैं। तो बशार अल असद से तो मुझे कोई हमदर्दी नहीं। वो तो एक बहुत जालिम आदमी था, सफाक आदमी था, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। जितने उसने जुल्म सितम के पहाड़ तोड़े थे, पता नहीं फिरौन की याद उसने ताज़ा की हुई थी मॉडर्न डे में। और यानी एक बज़ाहिर एक बड़ा सॉफ्ट स्पोकन सा आदमी, बज़ाहिर एक बड़ा इंग्लैंड का एजुकेटेड आदमी, ऑप्टोमोलॉजिस्ट और आई सर्जन, सब कुछ, लेकिन जालिम इतना कि उसकी जेलों के अंदर से यानी एक एक साल, दो दो साल के बच्चे निकले हैं। क्यों? वो जो औरतें थी वहाँ पे, उनको उसके गार्ड्स रेप करते रहे, उनके बच्चे पैदा होते रहे। लेकिन अब वो तो सब कुछ हो गया, वो तो भाग गया, उसको भागने भी मदद मिल गई। और वो क्या हुआ, वो रशिया में चला गया और रिपोर्टेडली उसके पास तकरीबन कुछ 2.5 से 3 बिलियन डॉलर जो है उसके पास अपना मौजूद है। और अब जाके उन्होंने ऐलान किया है कि जी वो रशिया के अंदर और दुबई के अंदर अपना बिजनेस शुरू करने लगे हैं, ऑप्टोमोलॉजी का, आई सर्जरी का, कि ये मुझे काम आता है और यही मैं करूँगा। और इसको कहते हैं मैं वक्फ कर दूंगा इंसानियत के लिए। अरे इंसानियत का दुश्मन है तू, तूने कितने लाख लोग खा लिए, लेकिन यह कि अब तू इंसानियत के लिए काम करेगा। चले, अल्लाह ताला वो दिन भी दिखाएगा हमें। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट दिन जो है कि अगर अब आप नक्शे के ऊपर देखें और ठंडे दिल से आप देखें जो मैं आपको बात कह रहा हूँ, तो इजराइल है, उसके नेबरहुड में गाज़ा तो ख़त्म हो गया। गाज़ा तो एक कब्रिस्तान बना हुआ है, मैस कब्रिस्तान है। गाज़ा को आप कोई मुल्क कहना, वो भी एक एग्जेजरेशन ही है। वहाँ पे ज़िंदगी के आसार ज़रूर हैं, लेकिन क्या ज़िंदगी है वहाँ पे, अल्लाह रहम करे। दूसरा रह गया लेबनन, तो लेबनन की भी कमर तोड़ दी इजराइल ने। और अब बाकी रही सही कसर जो है वो उन्होंने अगले 1-2 महीने में निकाल देनी है। आप और हम वीलॉग ही करते रहेंगे और लोग सुनते रहेंगे, या व्हाट्सएप पे हम कभी कभी बुरा भला कह देंगे। जब हमें कोई लोकल सियासत से हमें फुर्सत होगी तो हम उसके ऊपर कोई बात कर लेंगे, वरना कोई बात करने की ज़रूरत नहीं है। यमन यमन उनके लिए कोई अब इट्स ऑफ नो कॉन्सिक्वेंस। और वहाँ पे सऊदी अरेबिया और अमेरिका दोनों ने मिलकर जो तबाही मचाई हुई थी, वो अगर अगले 20 साल भी 40 बिलियन डॉलर भी अपने ऊपर लगाएं तो उनका कुछ नहीं होना फिलहाल। ये नहीं, आप राइट ऑफ कर दें। इराक अब बिल्कुल एक किस्म का नॉन एंटिटी हो चुका है।
تو اب ہوگا کیا کہ آپ اسرائیل کا بارڈر دیکھیں تو اسرائیل کے پہلے جو سپوزڈلی انسیکیور بارڈرز تھے اور اسرائیل کو جن مسلمان ممالک سے خطرہ رہتا تھا وہ ختم ہو گیا. اور جو حدیثیں ہم پڑھتے تھے کبھی، اور ڈاکٹر اسرار احمد صاحب تو بڑی برملا اس کے متعلق ذکر کرتے تھے کہ گریٹر اسرائیل ایک دن پورا ہوگا اور بنے گا. ڈاکٹر اسرار صاحب نے آج سے کتنے سال پہلے یہ بات کہی اور گریٹر اسرائیل اب بن گیا. آپ اور ہم اس کو جو مرضی کہیں، نہ ہم اس کے راستے میں کھڑے ہیں، نہ ہماری اتنی حیثیت ہے کہ ہم اس کو روک سکیں، بلکہ ہمارے تو حکمرانوں کی یہ حیثیت بھی نہیں ہے کہ جو کچھ ہو رہا ہے ہم اس کو کنڈیم کر لیں، ہم اس کو برا کہہ لیں. اور میں سب کی بات کر رہا ہوں، سب کی بات کر رہا ہوں. آپ آصف زرداری ہوں، آپ نواز شریف ہوں، آپ عمران خان ہوں، آپ اسفندیار ولی ہوں، آپ خالد مقبول صدیقی ہوں، آپ جو مرضی ہوں، آپ کی اتنی حیثیت نہیں ہے اور آپ کی اتنی ہمت نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ اسرائیل نے یہ غلط کیا اور ہم اسرائیل کے سامنے کھڑے ہیں اور پسے ہوئے مرے ہوئے مسلمانوں کے لیے ہم آواز بنیں گے یا ہم ان کا دستے بازو بنیں گے. ہم سب کو اپنی اپنی فکر ہے اور ہم سب اپنی اسی فکر میں ختم بھی ہو جائیں گے. ہمارا نام و نشان نہیں رہے گا. حدیث نبوی جو ہے وہ بڑا کلیئر ہے اس میں کہ اسرائیل اتنی آگے آئے گا کہ وہ مدینے کے دروازے تک آ جائے گا اور وہاں تک ان کی حکومت ہوگی. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں موجود ہے. فرق یہ ہے کہ مدینے کے اندر وہ داخل نہیں ہو سکیں گے اللہ کے حکم سے. اللہ کا حکم ہوگا بس وہ مدینہ جو ہے وہ بچ جائے گا. اور باقی یہ سارے جو ہیں ایک گریٹر اسرائیل کا خواب مجھے نہیں پتا تھا، اللہ رحم کرے کہ ہماری زندگی میں یہ پورا ہوگا. ہو گیا. نیتن یاہو تو بڑی بے شرمی سے آگے کہہ رہا ہے کہ سیریا میں جو کچھ ہے یہ ہم نے کیا، یہ ہمارا کریڈٹ ہے، کیونکہ جب تک سیریا تھا ان کے لیے ایک درسری تھی. اور میں بشار الاسد کو نہیں بالکل ڈیفینڈ کر رہا، نہ میں وہ نہیں کر رہا، لیکن بہرحال ایک ان کے لیے ایک روڈ بلاک تھا، ایک سپیڈ بریکر تھا. اب وہ سپیڈ بریکر ختم ہو گیا. گولان ہائٹس کو وہ قبضہ کرنے جا رہی ہیں. مڈل ایسٹ کے اس پورے علاقے کا پانی جو ہے اب وہ اسرائیل کے کنٹرول میں ہوگا. اوریجنلی یہ جنگ پانی کے لیے شروع ہوئی تھی اور اب اس کا وہاں پہ اختتام ہو گیا. طیب اردگان اور نیتن یاہو جو ہیں وہ اس جنگ میں ایک ساتھ ہیں. ہمیں اگر نہیں سمجھ آتا تو ہم بے وقوف ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس ویلاگ کے اوپر ایک ری ایکشن ہو اور حکومتی سطح پہ ہمارا ری ایکشن ہو کہ جناب یہ ہمارے ایک برادر ملک کو مبشر لقمان نے غلط کہہ دیا تو اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے، تو ہوتے دیں. لیکن آپ احادیث مبارک کو کس طرح سے جھٹلائیں گے؟ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہوئی باتیں ہیں ان کو کون جھٹلا سکتا ہے؟ میں تو آج آپ کو علل اعلان کر رہا ہوں، آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر کسی کو یہ شک ہے مسلمان حکمرانوں میں کہ وہ واقعی مسلمان ہیں تو اپنے گریبان میں جھانکے. اور اگر امتی کو شک ہے کہ ہم واقعی امتی ہیں اور ہم سارے مسلمان ہیں تو آپ بھی اپنے گریبان میں جھانکیں، کیونکہ آپ تو شیعہ، سنی، دیوبندی، حنفی، وہابی، سلفی، پتہ نہیں کس کس فرقے میں ہیں کہ آپ کو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے تو شرم آتی ہے. تو آپ فرقہ بندیوں میں ہی موجود ہیں. تو یہ سیریا کا حال ہے، یہ اب امت مسلمہ کا حال ہے، یہ گریٹر اسرائیل کا حال ہے. سوچئے گا اس پہ، مجھے کامنٹ میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اس چینل کو سبسکرائب کریں. انٹل دی نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.